बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, अभी तो आप यूँ समझिए कि जस्टिस याया आफरीदी का आगाज है, और ये जो आगाज है यही बहुत सारे लोगों के ऊपर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। 28 अक्टूबर को दिन 1 बजे का था फुल कोर्ट का इजलास इस वक्त चल रहा है, और फुल कोर्ट इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब शामिल नहीं हैं, चूंकि वो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद है। और सुप्रीम कोर्ट जराए बता रहे हैं कि अभी ये आगाज है, मंसूर अली शाह साहब आएंगे और उसके बाद जो है वो एक और फुल कोर्ट हो सकती है। तो ये एक गेम चेंजिंग मोमेंट जो है वो शुरू हो गया है। और आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब या जस्टिस याया आफरीदी या जस्टिस मुनीब के हवाले से आप बात करें तो एक खबर आई सुप्रीम कोर्ट से। अच्छी खबर ये थी कि आज सुप्रीम कोर्ट में किसी जज ने, किसी चीफ जस्टिस ने ऊंची आवाज में चीखो पुकार नहीं की। आज कमरा अदालत नंबर 1 के अंदर मैं जो साहब करते थे वो भी सुनाई नहीं दी, और बड़े तहम्मुल के साथ चीजें हुई। और इत्तलात ये थी कि आज जस्टिस याया आफरीदी ने पहले रोज तकरीबन 1.25 घंटा उन्होंने केसेस की समाअत की, और 1.25 घंटा की केसेस की समाअत के दौरान 24 मुकदमात की समाअत उन्होंने मुकम्मल की। और जस्टिस शाहिद बिलाल जो है वो बेंच नंबर 1 के अंदर उनके साथ शामिल थे। और जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं जो इस कवर करते हैं, उनके मुताबिक आज सुप्रीम कोर्ट में एक रिलैक्स्ड माहौल था और चेहरों पर मुस्कुराहटें थी और एक पुरसुकून किस्म का लम्हा था। जाहिर है वो जो एक साया था सुप्रीम कोर्ट के ऊपर वो उठ गया है। तो दुआ यही है कि ये सिलसिला आगे चले, अच्छी खबरें आए, अच्छी चीजें आए। ये नहीं कह रहे किसी के हक में जाएं, किसी के खिलाफ जाएं। मेरिट पे फैसला करें, इंसाफ पे फैसला करें। वो मेरी जात के खिलाफ हो, वो आपकी जात के खिलाफ हो, जाहिर है इंसाफ जब होगा तो वो मेरे खिलाफ भी होगा, वो आपके खिलाफ भी होगा, हर किसी के खिलाफ होगा। तो दुआ सिर्फ ये है और तवक्को भी यही है कि जस्टिस याया आफरीदी सिर्फ इंसाफ करें, कानून मेरिट के ऊपर चले। अब इस हवाले से चूंकि ये खबर है फुल कोर्ट के हवाले से, तो मैंने आपको बताया था कि अब ना काजी फायज ईसा है और ना ही सिकंदर सुल्तान राजा को अब वो मोहब्बतें मिलेंगी। मैंने आपको बताया था कि और बाकी बातें छोड़ दें, इनके गले बढ़ जाएगा सुप्रीम कोर्ट मखसूस सीटों का फैसला। आप कहेंगे कि जी वो 8 जजेस का फैसला हम नहीं मानेंगे, 8 जजेस फैसला देने वालों में से हम किसी को आईनी बेंच में भी नहीं मानेंगे। ना करें भाई, याया आफरीदी साहब का फैसला है कि मखसूस सीटें दें तहरीक इंसाफ को, आपने उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया तो आप भूल जाएं सिकंदर सुल्तान राजा साहब कि अब आपका मामला नहीं होगा। मैं आपको खबर क्या देना चाहता हूं, इधर फुल कोर्ट, उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस सीटों का फैसला। सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर हो गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अमली तौर पे रुजू कर लिया सुप्रीम कोर्ट से, और तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की गई है। और कहा गया है ये दरखास्त जो है कमल शोजब जो सदर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खवातीन विंग की, उनकी जानिब से दरखास्त दायर की गई है। और ये दरखास्त सलमान अकरम राजा के तवस्सुस के दायर की गई है। उसमें यही कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, उस फैसले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद नहीं किया। वो जो कहते थे अमल दरामद न करें, वो आज माजी बन गए हैं, वो आज रिटायर्ड हैं, आज वो साबिक हैं। और जो उनके हम ख्याल थे उनको लाने की कोशिश तो की जा रही है कि जी आईनी बेंच का सरबराह बनाएं, जी जजेस कमेटी के अंदर उनको शामिल करें। लेकिन बहरहाल ये अब पाकिस्तान के लोग जानते हैं कि ये ज्यादा देर टिक मामला नहीं पाएगा। तो अब एक खबर फुल कोर्ट, नंबर 2 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीटें हैं उसके हवाले से। और तीसरी बड़ी खबर सुन लीजिए, तीसरी बड़ी खबर 26वीं आईनी तरमीम को लेके है। और अगर वो आ गई तो इनके सारे का सारा, अगर वो उड़ गई तो सारे का सारा इनका प्लान, इनका मंसूबा लॉन्ग टर्म, हम इसको निकालेंगे, हम उसको रखेंगे, मर्जी के चीफ जस्टिस लेके आएंगे, वो भी बर्बाद हो जाएगा। आप जानते हैं कि अफरासियाब खटक जो हैं उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था, और तहरीक इंसाफ चैलेंज इसलिए नहीं कर रही थी कि ये काजी साहब से जान छूट जाए, वरना ये अपने सामने लगाएंगे और ये एक दिन में फैसला करके चले जाएंगे जी आईनी तरमीम बिल्कुल ठीक है, और ये वो एक सेफ एग्जिट उनको दे देंगे। लेकिन इन सब ने इंतजार किया। तो अफरासियाब खटक साहब के बाद आज 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक और दरखास्त दायर की गई है। ये दरखास्त बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और बलूचिस्तान बार काउंसिल की जानिब से दायर की गई है। और इसमें कहा गया है कि जो जुडिशल कमीशन की तश्कील है और उसको कमीशन को काम करने से रोका जाए, ये वही जुडिशल कमीशन है जिसने आईनी बेंच बनाना है। तो वो कह रहे हैं कि भाई इस आईनी तरमीम को भी उड़ाएं और इसके साथ जो है वो आप उस जुडिशल कमीशन को भी काम करने से रोकें। ये दूसरी दरखास्त हो गई। एक और दरखास्त का भी सुन लीजिए, सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर आबिद जुबैरी साहब, उनकी जानिब से भी दरखास्त दायर की गई है और उन्होंने भी ये कहा है कि आप इस 26वीं आईनी तरमीम को कल अदम करार दें।
اس کے بعد اور خبر سن لیجئے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن جو ہے انہوں نے بھی 26ویں آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں باضابطہ طور پہ چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور باضابطہ منظوری آج وہاں کی ایگزیکٹو کمیٹی دے گی، اور اس کے بعد جو لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں اسد منظور بٹ صاحب، وہ اس کو چیلنج کریں گے، درخواست لے کے آئیں گے۔ اس کا مطلب ہوا کہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، بلوچستان بار کونسل، اور اس طرح سے ہی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ باقی جو ہے، اور جماعت اسلامی نے کل کہا تھا کہ وہ بھی اعلیٰ عدالت میں جائیں گے، تحریک انصاف کے لیے وہ بھی جائے گی، تو اب ان کے رنگ میں بھنگ پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان کی مرضی کے مطابق وہی جب آئینی بینچ بنانے کے اوپر سوال ہو، سپریم کورٹ کے اور جو انتظامیہ ہے اس کے درمیان جو ٹرائیکاٹمی پاور ہے اس کے تصور کے خلاف ہو، تو آپ یہ آئینی بینچ کے سامنے بھیجیں، وہاں آپ بٹھا دیں امین الدین خان صاحب کو، اور وہ اپنی مرضی کا فیصلہ کریں، یہ تو وہی بات ہوگی کہ قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلہ کریں، اور تو میرا نہیں خیال کہ یہ بات اس طرح سے بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اب یہ معاملہ ہو گیا، 2-3 خبریں اور ہیں۔ آج کی سب سے بڑی خبر اڈیالہ جیل تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً 3 ہفتوں کے بعد، 3 ہفتوں سے مراد یہ ہے کہ 3 ہفتوں سے بھی بلکہ زیادہ، یہ 3.5 ہفتے کر لیں، 25 دن کے بعد اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہونی تھی، اور 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو جیل میں سماعت ہے وہ بغیر کسی کارروائی کے 30 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے، یعنی پرسوں تک، اور آج عمران خان کی بہنیں وہاں پہ پہنچی تھی، لیکن اس دوران ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کے درمیان بیان بازی بھی ہو رہی تھی، اختلافات بھی تھے، بہت کچھ تھا، تو آج فیصل چودھری صاحب بھی وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، سلمان اکرم راجہ صاحب بھی وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، تو اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان نے آج فیصل چودھری جو فواد چودھری کے بھائی ہیں، انہوں نے ان کو ایک زوردار قسم کی جپی ڈالی، اور کافی دیر جو رپورٹرز ہیں وہ یہی رپورٹ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد عمران خان جو ہے وہ فیصل چودھری کو کافی دیر تک کچھ ہدایات دیتے رہے، اور اس کے بعد اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان نے فیصل چودھری اور سلمان اکرم راجہ کی صلح کروائی ہے، کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ذرا وہ بولا تھا کہ کل کو میں اپنا چپراسی فارغ کر دوں تو میرے اوپر اس کے اوپر بھی سوال ہوگا، تو اطلاعات یہ ہے کہ، اور جو رپورٹرز وہاں سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ انہوں نے، ظاہر ہے کہ وہ فیصل چودھری صاحب کو جپی ڈال رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے عمران خان جب جپی ڈالیں گے تو پھر ہر کوئی کہے گا جی ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نمبر 2 انہوں نے صلح کرا دی، نمبر 3 ان کو یہ کہا ہے کہ آپ پارٹی پالیسی کے مطابق چلیں۔ اب اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ ابھی جو تحریک انصاف کے حالیہ اختلافات ہیں اس کے حوالے سے بھی امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، ایک ڈیولپمنٹ اور ہے اسلام آباد سے، اس کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے۔ اختلاف رائے یا کسی نقطہ نظر سے اختلاف کرنا کوئی بری بات نہیں ہوتی، کوئی قباحت نہیں ہوتی، ہم مختلف انسانوں سے مختلف وقتوں میں اختلاف کرتے ہوئے تہذیب اور عزت کے دائرے میں رہ کے کر سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ جن کی کوئی آواز نہیں ہے، جن کو طاقت کے زور کے اوپر دبایا جاتا ہے، اٹھا لیا جاتا ہے، ایمان مزاری ان کی آواز بنتی ہے۔ آپ کو وہ پسند ہوں نہ پسند ہوں، ان کا لب و لہجہ پسند ہو نہ پسند ہو، ان کا نقطہ نظر پسند ہو نہ پسند ہو، لیکن وہ ان آوازوں کی جن کی کوئی آواز نہیں بنتا، ان کی آواز نہیں ہے۔ تو اب سے تھوڑی دیر پہلے پتا چلا ہے کہ وکیل ایمان مزاری اور ان کے جو شوہر ہادی چٹھا ہیں ان کو اسلام آباد کی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ میں اس کی وجہ بتا دیتا ہوں۔ ہوا یہ کہ کچھ دن پہلے انہوں نے، پولیس نے ایک بیریئر لگا کے ٹریفک کو بند کیا ہوا تھا، انہوں نے اس بیریئر کو ہٹایا، تو اس دوران کہا گیا جی ان کے اوپر تشدد بھی کیا گیا ہے، تو اس کے بعد اب قار سرکار میں مداخلت کا مقدمہ ان کے اوپر درج کر کے ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اب ہوا یہ کہ ایمان مزاری صاحبہ اور ان کے شوہر کا بتانا یہ ہے کہ اس دن جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو انہوں نے بتایا تھا کہ انہوں نے کورٹ میں جانا ہے اور ان کا کورٹ کا ٹائم ہے، تو اس دوران وہاں پہ پولیس نے بتایا کہ 2-4-5 منٹ کے بعد ہم اس کو کھول دیں گے۔ یہ انگلینڈ کی جب ٹیم آئی ہوئی تھی شاید اس کا روٹ لگا ہوا تھا، تو ان کے مطابق ان کے کیسز لگے ہوئے تھے اور وہ پہنچ نہیں پا رہے تھے، تو انہوں نے رستہ کھولنے کی کوشش کی کہ اب آپ نے اتنا ٹائم کہا تھا، وہ ٹائم ہو گیا تو اب ہمیں جانے دیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ گرفتاری کی گئی۔ ٹھیک ہے، ایمان مزاری کی گرفتاری کا مقصد وہی ہوتا ہے، جس طرح تکلیف کوئی اور ہوتی ہے، مقدمے کسی اور میں ڈال دیا جاتا ہے، لیکن ایمان مزاری مؤثر ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو رہا کیا جانا چاہیے، اور وہ پاکستان کے اندر ایک مؤثر آواز ہے، اس آواز کو مزید زور سے شور سے بولنا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔